दानियल चौधरी साहब, एक आप माशाल्लाह बैरिस्टर भी हैं, मियाँ शहबाज शरीफ साहब लाहौर पहुँचे और अब इतलात ज़राए के हवाले से ये आ रही हैं कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब शायद आज या कल सुबह वापस जा रहे हैं। तो मतलब इट वाज अ जेट सेट विजिट टू पाकिस्तान, लाहौर आए और फिर इतलात ये आ रही हैं मुबैना तौर पे कि वो शायद वापस जा रहे हैं ज़राए के हवाले से। और कहा यह जा रहा है कि मरियम नवाज साहिबा, जिनका पहले प्लान ये था कि वो 21 अक्टूबर तक अब यहीं पे रहेंगी, तैयारियां मुकम्मल करेंगी, वेलकम एक जो फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल होना है कायद मियाँ नवाज शरीफ साहब का, उसके लिए तैयारियां हो रही हैं। लेकिन अब उनके हवाले से भी, ज़राए के हवाले से इतलात ये आ रही हैं कि शायद वो भी कल या परसों लंदन रवाना हो जाएंगी। तो ये हमने तो प्रोग्राम के शुरू में दुआ की है कि अल्लाह खैर करे, कोई बुरी खबर ना हो। ठीक है, सियासी मुलाकातें, आना जाना चलता है, तो इस पर ज़रा थोड़ा सा हमें कुछ बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, पहले मैं ज़रा अपने जो पीपल्स पार्टी के भाई हैं उनकी जवाब उनको ज़रा आंसर करूं। देखें, अगर तो कोई उनकी दिल आज़ारी हुई है, अगर उनको कोई फंड्स नहीं मिले या कोई और चीज़ है, तो आई थिंक उनको उस टाइम पे बोलना चाहिए था। वरना बिलावल साहब, जरदारी साहब, हमारे बिलावल भाई हैं, जरदारी साहब लीडर हैं तमाम अक्रॉस द कंट्री सब के, तो उनकी जितने भी ग्रीवेंसेस थे जरदारी साहब खुद रखते थे और उनको हल किया जाता था और फ़ौरन, मतलब इसमें एक घंटे का डिले भी नहीं होता था। तो आई थिंक अगर इनके कोई इश्यूज़ थे तो उस वक्त रखते तो शायद हम हल कर सकते। दूसरा, हनीफ अब्बासी साहब की स्टेटमेंट के ऊपर इन्होंने बात की, तो उन्होंने बिल्कुल अपनी स्टेटमेंट का रिबटल भी दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर इसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लिया गया है, मैं सिर्फ बात जो कर रहा था वो किसी और कॉन्टेक्स्ट में कर रहा था, उसको रॉन्गली प्ले किया गया है और उन्होंने अपना रिबटल भी दिया है। और दूसरा, अब जहाँ तक आपने बात की, देखिए हम यहाँ डिबेट की बात कर रहे थे कि अभी तक तो क्या हो रहा है कि हम तीनों वो लोग हैं कि जो एक कश्ती पे इकट्ठा इस मुल्क के लिए हमने इकट्ठा सेल किया है और हमने अपनी तमाम पॉलिटिकल सोचों को, अपनी पॉलिटिकल जो हमारी आइक्यूमन है उसको साइड पे रख के, अपनी सोच को साइड पे रख के, अपने मंशूर को साइड पे रख के, इन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, दोनों जो मेरे भाई भी बैठे हैं और हम भी, हमने अपनी सियासी पॉलिटिकल कुछ चीज़ों में कुर्बानी दी और मुल्क को बचाया है। और उस मुश्किल टाइम में जिसमें आपका मुल्क बैंकरप्ट हो रहा था, जिसमें मुल्क आपका तबाही की तरफ जा रहा था, उसमें हमने हलकों से बढ़ के सियासत की है। हमने हलकों की गलियों नालियों से थोड़े आगे निकल आए और मुल्क को बचाने की सियासत की। और उसमें दोनों ये जो मेरे साथ बैठे हैं, इन दोनों भाइयों की जमातों का एक बड़ा रोल है और अपनी शायद मुल्क को बचाने के लिए अपनी पॉलिटिकल सोच को भी उन्होंने कुर्बान किया और कुछ अरसे तक साथ चलाते रहे। और आगे भी यही होगा कि मुल्क है तो हमारी सियासत है और हम आगे लेके चलें। देखिए, अब तो मुल्क आपके मसाइल में है। अब ये इसका बात अगर हम इफ वी टॉक अबाउट द स्पिल्ट मिल्क, तो देयर इज नो वे फॉरवर्ड। अब वे फॉरवर्ड क्या है? देखिए जी, वे फॉरवर्ड एक ही है और ये है कि आप तमाम जितने भी हम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं, हम जलाओ गिराओ की सियासत से बाहर निकल आए। 9 मई के वाकयात और उन लोगों को जिन्होंने इस मुल्क में शरपसंदी, जिन्होंने जलाओ गिराओ, जिन्होंने आपके मुल्क की नस्लों को तबाह कर दिया, यंग नौजवान लोगों की सोचों में आपने नफरत के बीज बो दिए। आई थिंक कि इससे आगे लेके चलना चाहिए। पाकिस्तान की गरीब आवाम की आवाज बनना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि हम हर चीज अगले कुछ साल के लिए डिफर कर दें और सिर्फ हमारा एक पॉइंट एजेंडा होना चाहिए, वो मैशत है कि मैशत को हम किस तरह इकट्ठे बेहतर कर सकते हैं। और उसमें देखें, कोई हर जितनी भी जमातें हैं, यहां अगर डिलीवरेंस की बात की जाए तो हमारी जमात there is no denying to this. There is Daniel, I agree. Daniel, I agree. सही दानियल, I agree. There is no second opinion on what you have said कि आपको एक सिंगल पॉइंट एजेंडा जो है वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तान रखना है। लाइक नाउ कमिंग बैक टू PMLN इंटरनली। और दूसरा जो आपने कहा कि इन दोनों सारी जमातों का भी हिस्सा था जो 16 महीने था, लेकिन ये अभी कह चुके हैं कि जितना हमारा हिस्सा था उसके मुताबिक हम अपना मानेंगे कसूर, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं मानेंगे। और वही अपनी वजारत की जो भी परफॉर्मेंस थी या उस हवाले से वो कहते हैं। लेकिन चलें, वो अब द पॉइंट इज कि अभी इतलात एक सेकंड मैं फिर दोबारा उसी सवाल पे जाना चाह रहा हूं कि मियां शहबाज शरीफ साहब का आना और फिर एकदम शायद वापस जाने का प्लान बन जाना, एक तो इसके पीछे क्या है, और फिर अब इतलात ये आ रही हैं ज़राए के हवाले से कि मियां
نواز شریف صاحب کی واپسی کے حوالے سے بھی کچھ غیر متوقع مطلب فیصلے ہونے جا رہے ہیں؟ دیکھیں جی، آپ نے بھی اسٹیٹمنٹ دی نا کہ انہوں نے کہ ہم اپنا حصہ ڈالیں گے. دیکھیں انگریزی کی ایک سیئنگ ہے کہ سکسیس ہیز 1000 فادرز اینڈ فیلئر ہیز نن. ٹھیک ہے نا؟ تو اسی طرح حقیقت ہے، ہم ایک نوجوان نسل سے تعلق ہے اور میری کوشش ہوتی ہے کہ سچ بولیں، اور یہ سینئر لوگ ہیں ان کا بھی کہ دیکھیں یہ ہم سارے ایک سٹیک ہولڈرز تھے اور سب کا رول ہے اور سب اس ملک کو اکٹھے اس بحران سے نکالا ہے. جہاں تک شہباز شریف صاحب کی بات ہے، دیکھیں وہ مریم میٹنگ سے پہلے وی ور اویئر، وی نیو کہ ان کا پلان ہے کہ انہوں نے جانا ہے مریم صاحبہ نے. اور اسی طرح شہباز صاحب کی جو آپ بات کر رہے ہیں، شہباز صاحب کا بھی 2 اور 3 دن کا ان کا سٹے تھا اور اس کے بعد انہوں نے واپس کوئی چیزیں کوئی کمیونیکیشن جا کے واپس کرنی تھی اور کچھ پارٹی ڈیسیجنز اور کچھ پارٹی سینئرز کے ساتھ میٹنگ تھی جو آج ہوئی ہیں اور اس کے حوالے سے انہوں نے واپس جانا تھا. میاں صاحب کا جو پروگرام ہے وہ اپنی ڈیٹ پہ ہی قائم ہے اور انشاءاللہ 21 اکتوبر کو ان کو والانہ استقبال ہوگا جہاں لاکھوں ہزاروں لوگ ہوں گے. اور وہ لوگ اس لیے ہوں گے کہ پاکستان کے اس مشکل بحران میں ایک امید ہے اور اس امید کا نام نواز شریف ہے. بالکل صحیح فرمایا. جب بھی مشکل میں پاکستان آیا، جب بھی یہ حالات بالکل صحیح تو ہم نے میاں بالکل صحیح دانیال مجھے بریک پہ جانا ہے. دانیال مجھے بریک پہ پاکستان کو ان بحرانوں سے نکالا. I understand if you want to respond کیونکہ آپ اس وقت کچھ بیچ میں بات کر رہے تھے جو آپ نے کہا کہ جی وہ فنڈز والی اس کو چھوڑیں، آگے چلتے ہیں. اب جس طرح سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کی کہ جی ڈی اے، JUIF اور MQM پاکستان مل کر ایک کمیٹی بنا رہی ہے اور آف کورس ٹارگٹ ایک ہی ہوگا سندھ میں پیپلز پارٹی، تو PMLN بھی اس کا حصہ بنے گی کیونکہ PMLN نے بھی تو معاملات اس طرح کے شروع کر دیے ہیں. پہلے ہم سنتے تھے کہ جی کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے، معاملات چل سکتے ہیں، مفاہمت کے بادشاہ ہیں آصف علی زرداری صاحب، لیکن اب چیزیں کچھ تھوڑا سا لیفٹ رائٹ ہو رہی ہیں. کیا کہیں گے؟ دیکھیے جی، ہمارا جو الیکشن پہ جانے کا اور الیکشن کا جو موقف ہے وہ ایک ہی ہے اور وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو جنہوں نے 2017 سے اس چلتی ہوئی گاڑی کو، جو تب بھی باہر تھے جب 100 روپے کا ڈالر تھا، جب 5 روپے کی روٹی تھی، جب 60 روپے لیٹر فیول تھا، تب بھی باہر تھے، ملک کو بند کرنے کی بات کر رہے تھے، جلاؤ گھراؤ کی بات کر رہے تھے، ملک کو آگ لگانے کی بات کر رہے تھے، جنہوں نے آپ کی ایک انٹرنیشنل ایئر لائنز کو PIA کو ویران بس بنا دیا. ان کی ایک سٹیٹمنٹ سے آپ کی ایئر لائنز بند ہو گئی، جن کی ایک سٹیٹمنٹ سے آپ کا CPEC جو چلتا ہوا جس نے 50-60 بلین ڈالر لے کے آنا تھا وہ ایٹ ہالٹ پہ چلا گیا. اس کا پتہ لگانا اور ان لوگوں کا احتساب کرنا کہ جنہوں نے پاکستان کو یہاں لے کے آئے، جن کی کرپشن نااہلی کو پاکستان آج یہاں پہ لے کے آیا کہ ہم بینک کرپسی کی طرف چلے گئے. میں نے پھر کہا کہ تمام جماعتوں کی پالیٹکس اور سیاست یہ تو ہم ساتھ ساتھ کریں گے، لیکن جو ہمارا منشور ہے اور ہدف ہے یہ ہے کہ ان لوگوں کو اس کٹہرے میں لے کے آنا اور کردار بنانا جو اس سارے سسٹم کو یہاں تک پہنچایا ہے، جنہوں نے پاکستان چڑھتی ہوئی معیشت کو، جو آپ کے اس ریجن میں فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی تھا، آج چائنا کہاں نکل گیا، انڈیا کہاں نکل گیا، افغانستان کہاں نکل گیا، اور آپ آج بھی کشکول اٹھا کے پھر رہے ہیں. پاکستان کے ساتھ یہ سلوک 4 سال میں جن لوگوں نے کیا وہ کون تھے، کس کے کہنے پہ کیا اور اس کے پیچھے کیا پروپیگنڈا تھا، ان کو ایکسپوز کرنا، لوگوں کے سامنے لے کے آنا اور بتانا کہ جھوٹی سیاست کرتے ہیں، یہ پاکستان کے لوگوں کو گمراہ کرتے رہے ہیں. ان کو ایکسپوز کرنا ہی آگے. جب تک یہ ہم نہیں کریں گے ان لوگوں کو سزائیں نہیں ملیں گے، جب تک یہ لوگ اپنے کٹہروں پہ آگے کھڑے نہیں ہوں گے، وہ MQM ہو، وہ پیپلز پارٹی ہو، وہ ہم ہو یا کوئی اور جماعت ہو، یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکے گا. اس ملک کو اس بحران سے نکالنے کے لیے میں پھر کہتا ہوں کہ ہمیں اکٹھا ہو کے لڑنا پڑے گا.